दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मां आगा काजिम और द चैनल काजिम व्लॉग्स को तमाम शुमार खुश आमदीद मुगम। इमरोज़ मामदोम द ग्राउंड संगिरक केस्ता दिगा ईर शुमार रिशो बिदुम ये बिसार मकबूल बाजी आजरा कौम अस्ता दबारे अजी कैसा आजी साहब पुरसाने की चीज़ साहब अस्ता सर की मोख अजी चीज़ बाजी कैसा बलद नहीं आजी साहब शुमो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाम अज़मा आजी नायतुल्लाह उम्र अज़मा कैसा सर दबले 67 साल है माशाल्लाह माशाल्लाह। अरे माँ कैसा बिरादर अजीज़ में तकरीबन 55 साल 6 साल के दमनी निमज़ीगे में आज़र अगी अस्तम अव्वल नमी की बिरादर अजीज़ में वर्जिश ज़ामिनी सेहत इंसान है बिल्कुल यार एक वर्जिश खूबिया बिल्कुल हिच ज़रूरत नहीं है कि द पार्ट द कोबोरी बल आना बस भाई दुरुस्त دیگه برادر عزیز ما باز قنجقیزو نه یگو چربین اضافه در شکم مایا نه دیگه ایتر چاقی پالتو میشه ایت چیزا موجود نداره درست دیگه باز مو دعوت میدی از تمام برادرایی که در کویتا رهایش پذیره برادرای بلوچ از مویا پشتون نظام مو خواهش میدی بار بار مو خواهش کردی که باید مو کوچینگ هم اینا را فری میدی و چای هم میدی بسیار मैंने एक माह यानी गेम का बलत मुशा बस ये चंद राउंड बाजी मुशाजी साहब ये निशाना की मिजना ये चीज साहब अस्ता ये क्या सा अगर इना दोनों दो नंबर हिसाब है हो दबले दा कैसा एक बाजी जी पूरा मुशा हो हर कस पेश उन्होंने दा नंबर पूरा कत बिसार खूब वो एक बाजी हिसाब में उन्होंने एक दना वो नखिश बल नमेला बिरादर अजीज मारे मुझे एक बाजी मुँह बुर्दे हाँ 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 बिसार खूब आजी साहब बिसार मेहरबानी शुमो बिसार मुफीद मालूमात दिन शुमो दिगा मो कम ज़रा द उर्दू मुगम फालवारा खुरा दोस्तों ये संगिरक का खेल जो है ये एक वो रखा जाता है वहाँ पे डब्बा सा एक पाइप का मजबूत जो है और उसको निशाना लगाते हैं दूर से जिस तरह हम लोग बचपन में पॉकेट सिगरेट का पॉकेट रखकर हम लोग उसको गोली के साथ निशाना मारकर खेलते थे उसी तरह ये हज़ारा कौम का जो है मकबूल तरीन खेल है और अच्छी वर्जिश है बहुत एक्सरसाइज की इसमें ज़रूरत नहीं कि आप जो है ना पहाड़ पर जाएं आप वॉक करें वॉक भी ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए लेकिन ये है कि इसके साथ में ये खेल जो है ना ये ख़ुद एक वर्जिश है तो आपको हम दिखाते हैं ये निशाना लगता है और ये इसके बड़े बड़े टूर्नामेंट होते हैं यहाँ हज़ारा टाउन में और मरियाबाद के इलाके में तो हमारे साथ रहें इंशाल्लाह आप देखते जाएं हम आपको दिखाएंगे बहुत शुक्रिया खुदा हाफिज़ हाजी साहब बिस्यार मेहरबानी اگودنا صاجیخ چاکلیت کیدنا برادرها ये निशाना लगित बाज निशाना लगित
امی نشو بیدی مرا پھر کہ مان نشو بیدی میں اپنے کیمرہ کے ساتھ. دوستو یہ دیکھو یہ یک کیلو کتنا چند وزن ہے اس کا؟ یک کیلو 1 کلو. ہاں یک کیلو 200 گرام. دوستو اس کا وزن جو ہے نا یہ بہت بھاری ہے. جو ہم کرکٹ کھیلتے تھے اس لیدر بال سے بہت زیادہ بھاری ہے. یہ 1 کلو اور 30 گرام اس کا وزن ہے. تو اس کو اٹھا کر پھینکنا وہاں تک نشانہ مارنا یہ بڑا زور مانگتا ہے. वो 1200 مهربانی. خب این سنگ شما صاحبی چی هستی؟ این سنگ ارمنیه. ارمنی؟ آره. ارمنی چی مطلب؟ این سیلور. سیلوره؟ آه. وزن ازی چقدر باشه؟ این 970 گرمه. اوه 970 گرامن. بسیار خوب. این آموخته شدین دیگه؟ آموختهش داره عالی. فرقه آموخته هایی. صحیح. بسیار خوب بسیار خوب. جور باش. جور باشین. مهربانی بسیار. دوستا کاظم ولاگز چینل از ما را سبسکرایب کن لایک کن دیگه. اول دفعه ای ویدیو ما جوړ نم. امید ہے کہ خوش شما بایا. بسیار مهربانی. تhank you.